سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، اب فقط تیرے سہارے ہے فلسطین کھڑا۔ استقبال ہے ناظرین آپ سبھی کا یار مشاعرہ میڈیا میں آپ کے ساتھ محمد ارشاد سنیں گے دوستو عمران پرتاپ گری کی ایک شاندار نظم۔ اس سے پہلے بتا دوں، عزت جب عزتوں کے مالک نے دی ہو تو کسی کے برا چاہنے سے کیا فرق پڑتا ہے۔ آئیے سنتے عمران پرتاپ گری کی نظم۔ تو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب میں کیجیے۔ اس ایک مصرے سے ایک پوری نظم آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ کے درد کو آواز دینے کی کوشش کرتا ہوں۔ ادھر جو میری مائیں بہنیں بیٹھی ہیں مجھے ان کی بھی دعائیں ملنی چاہیے۔ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے، تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے، حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے، حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے، سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، اب فقط تیرے سہارے ہے فلسطین کھڑا، اب فقط تیرے سہارے ہے فلسطین کھڑا۔ میں پھر سے پڑھتا ہوں، میری دعا کے ساتھ شامل ہوں گے۔ میں نے ابھی آتے آتے یہ نظم کہی ہے، میں نے اسے نوٹ بھی کیا تو موبائل کے ٹیکسٹ میں نوٹ کر لیا، اور میں نے سوچا میں آپ کے سامنے سنا دوں گا اور دعائیں مل جائیں گی تو مجھے لگے گا کہ شاید میں کچھ بہتر کہہ پایا۔ کیا کہنے بھائی، واہ واہ۔ شکریہ۔ سن لے تو آج یہ فریاد خدایا میری، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، تیرے محبوب نے جس سمت کیے تھے سجدے، حکم سے تیرے وہ اصحاب نبی کے سجدے، سینکڑوں غم لیے سینے میں ہے غمگین کھڑا، اب فقط تیرے سہارے ہے فلسطین کھڑا، کاش دنیا یہ سمجھ پاتی یہ جھگڑا کیا ہے، کاش دنیا یہ سمجھ پاتی یہ جھگڑا کیا ہے، آپ کے گھر پہ کسی غیر کا قبضہ کیا ہے۔ اللہ اکبر، ارے واہ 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 واہ، ارے واہ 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 واہ، شکریہ، واہ واہ واہ، ارے واہ واہ، کیا صاحب ہماری ترجمانی ہو رہی ہے، واہ واہ واہ۔ سینکڑوں غم لیے سینے میں۔ اب آئیے دوستو ندائے منبر و محراب کتاب سے سنتے ہیں کچھ بہترین باتیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا،
जाहिलियत में ऐसा ही था, लेकिन इस्लाम ने पस्त व बुलंद को एक कर दिया। उसने कहा कि अगर इस्लाम ऐसा मजहब है जिसमें शरीफ और जलील की कुछ तमीज़ नहीं तो मैं इस्लाम से बाज आता हूँ। गर्ज वो छुपकर कुस्तुनतुनिया चला गया, लेकिन हज़रत उमर ने उसकी खातिर कानून इंसाफ को बदलना नहीं चाहा। हजरत कारी मोहम्मद तैयब उसके बाद का वाकया बयान फरमाते हैं कि कुछ अरसा के बाद एक सहाबी का कुस्तुनतुनिया जाना हुआ तो जबला ने उनके सामने नदामत का इजहार किया और कहा कि मैं दोबारा इस्लाम में दाखिल होना चाहता हूँ, लेकिन लोगों की मलामत से डरता हूँ। अगर उमर फारूक मुझे अपनी बेटी का रिश्ता दे दें तो मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा। उस सहाबी ने कहा कि तुम्हारी इस बात का जवाब तो अमीरुल मोमिनीन की मर्जी ही से दिया जा सकता है। वो जब मदीना मुनव्वरा वापस आए तो उन्होंने हज़रत उमर को सारा माजरा सुनाया तो आपने फरमाया, अल्लाह के बंदे, अगर मेरी बेटी का रिश्ता लेकर एक शख्स मुसलमान हो रहा था तो तुमने फौरन उसकी पेशकश को कबूल क्यों न कर लिया? मुझसे पूछने की क्या ज़रूरत थी? ये साहबी कुस्तुनतुनिया वापस गए, मगर चूंकि जबला एक दफ़ा नियमत इस्लाम की नाकदरी कर चुका था, इसलिए रब्बे जुल जलाल ने उसे इस अजीम नेमत से यूं महरूम किया कि जब वो साहबी कुस्तुनतुनिया पहुँचे तो जबला का हालत इर्तिदाद में इंतकाल हो चुका था और अब उसका जनाजा उठ रहा था। पुराना लिबास। हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु ने अपनी तीसरी पसंद जो बयान फरमाई वो था पुराना लिबास। ये एक नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि हज़रत उमर का जिस्म कभी नरम और मुलायम कपड़े से मस नहीं हुआ। बदन पर 12 पेबंद का कुर्ता, सर पर फटा हुआ अमामा और पाँव में घिसी पिटी जूतियां होती थीं। इसी हालत में वो अरब व अजम में लश्कर कशी के लिए फौजें भेजते थे और कैसर व किसरा के सफ़ीरों से मिलते थे और मफतूहा इलाकों से आने वाले सफ़ीरों से मुलाकातें करते थे। मुसलमानों को शर्म आती थी, मगर अक़लीम ज़हद के बेताज बादशाह के आगे कौन ज़बान खोलता। एक दफ़ा बाद सहाबा के कहने पर हज़रत आयशा और हज़रत हफ्सा ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, अब अल्लाह ने खुशहाली दी है। बादशाहों के सफ़रा और अरब के वफूद आते रहते हैं, इसलिए आपको अपने तर्ज मुआशरत में तब्दीली करनी चाहिए। हज़रत उमर ने कहा, अफसोस, तुम दोनों उम्मुल मोमिनीन होकर दुनिया तलबी की तरगीब देती हो। आयशा, तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हालत को भूल गई कि तुम्हारे घर में सिर्फ एक कपड़ा था जिसको दिन को बिछाते थे और रात को ओढ़ते थे। एक मरतबा हज़रत उमर को जुमा की नमाज के लिए तशरीफ़ लाने में ताख़ीर हो गई। जब तशरीफ़ लाए तो माजूरत की कि मुझे अपने कपड़े धोने पर देर हुई और उन कपड़ों के अलावा और कपड़े थे ही नहीं। जब शाम का सफ़र किया तो शहर के करीब पहुंचकर किसी वजह से अपने गुलाम असलम के ऊँट पर सवार हो गए। उधर अहले शाम इस्तकबाल को आ रहे थे। जो आता था पहले असलम की तरफ मुतवज्जा होता था, वो हज़रत उमर की तरफ इशारा करता था। लोगों को ताज्जुब होता था और आपस में हैरत से सरगोशियाँ करते थे। हज़रत उमर ने फरमाया कि उनकी निगाहें शानो शौकत ढूंढ रही हैं। वो यहाँ कहाँ? ये उस शख्स की मुआशरत थी जो 22 लाख मुरब्बा मील से ज्यादा का फातिह था। इराक को मकरान और फारिस व तबरिस्तान उसके जेरे नगी थे। कैसर व किसरा जिसके नाम से लरसते थे, जो खालिद बिन वलीद और अमीर मुआविया जैसे जनरलों और साद बिन अबी वक़ास, अबू मूसा अशअरी और उमर बिन अल-आस जैसे गवर्नरों और अकाबिर सहाबा के नाम अहकाम जारी करता था, जिसके रुआब दाब का ये आलम था कि खालिद सैफुल्लाह को माज़ूल कर दिया तो किसी को दम मारने की जुर्रत न हुई। सिकंदर व तैमूर 30-30 हजार फौज रुकाब में लेकर निकलते थे। जब उनका रुआब कायम होता था, उमर फारूक के सफ़र शाम में सवारी के एक ऊँट के सवा और कुछ न था, लेकिन चारों तरफ शोर था कि मरकज़ आलम जुम्बिश में आ गया है। लेकिन उस सारे रुआब दाब और शान व शौकत के बावजूद हालत यह है कि सर पर पुराना सा अमामा है, बदन पर पेवंद की कमीज है, पाँव में फटा हुआ जूता है, कांधे पर मश्क रख कर गरीब औरतों का पानी भर रहे हैं। थक जाते हैं तो फर्श खाक पर कर सो जाते हैं।
جہاں جاتے ہیں تنہا جاتے ہیں، اونٹوں کے بدن پر اپنے ہاتھ سے تیل مل لیتے ہیں، درد دربار نقیب و چاوش اور حشم خدم کا نام تک نہیں۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔